के पास ये जो इन्होंने कागजी शेर बनाया हुआ है मसीह का, इसके पास सवाए गालियों के कुछ भी नहीं है। और इस शख्स की इम्तियाज भाई आपको मैं एक खुसूसियत बताऊं, मेरे मोहतरम अदनान भाई ने कहा और आपने के भी मैंने मुंह से सुना कि ये मुल्हिद शख्स है, उन्होंने 101% सही बात की है। ये जमात कादियान को भी पागल बना रहा है, अंदर से ये शख्स वाकई मुल्हिद है। और उसका सबूत आमिर हक भाई आपको पेश करूं, ये जो राजपाल गुस्ताख मलाउन ने किताब छापी थी, इसकी आप इंग्लिश ट्रांसलेशन अगर हासिल करना चाहे ना, तो आपको अमेज़न से 8 पाउंड की वो मिलती है, चाहे वो पीडीएफ में लें, ई बुक की शक्ल में, या अपनी हार्ड कॉपी ऑर्डर करें। लेकिन ये ऐसा बदबख्त है कि आर्काइव्स के ऊपर आप जाके देखें, राजपाल की गुस्ताखाना किताब की इसने इंग्लिश ट्रांसलेशन माइंड रोस्टर ने फ्री अपलोड की हुई है। कैसा बदबख्त इंसान है ये, आप हिसाब लगाएं। तो ये उनका बिल्कुल सही तज्जिया था कि ये शख्स बिल्कुल मुल्हिद है। और जमात कादियान आज आपकी वो जो बता रहे हैं दोस्त, जो नाक कटवा के गया है, उसके बाद मेरा ख्याल है कि आपको इसके ऊपर इंसार करना छोड़ देना चाहिए। इसी के ऊपर मैं अपनी गुफ्तगू मुख्तसर करता हूँ और दोबारा दावत देता हूँ अपने प्यारे भाई नईम ईवान को कि वो भी कोई इसके मुतल्लिक मुझे मजीद आगाही दें जो मैंने मिस किया। जज़ाकल्लाह फैज भाई, आपको मैं बताता चलूं, इसकी रिकॉर्डिंग बिल्कुल जहां तक मुझे पता चला है टीम से, अभी इसकी डायरेक्ट ही अपलोड हो गई है लाइव, उधर अपना इम्तियाज भाई के यूट्यूब चैनल पे डायरेक्ट ये चल रही थी, वहां भी दुनिया देख रही थी जी। लो जी, ये सुन ले जरा जी। राजपाल की किताब तो डार साहब इसने की है। ये 3 साल पहले इसकी ऑडियो वायरल हो गई थी। ये मुल्हिद हो गया हुआ है और इसने बकायदा अपना नाम चेंज करके, अपनी आईडी चेंज करके मुल्हिद बन के कई मुसलमान उलामा से डिबेट करने की भी कोशिश की है। मगर कमबख्त को ये नहीं पता था कि सोशल मीडिया, जिस तरह मिर्जा कादियानी को ये नहीं पता था ना कि आज़ादी होने वाली है तो बेड़ा गर्क हो जाना है, ठीक है ना। तो इस तरह इसको भी नहीं पता था कि सोशल मीडिया रिकॉर्डिंग हो जाएगी तो बेड़ा गर्क हो जाएगा। सुनिया जरा, ठीक है। आवाज आ रही है? आवाज सही है जी सर? यस सर। आप पहले तो ये बता दें कि आप एथियस्ट हैं। हाँ जी, ठीक हो गया। आप कोई डिबेट करना चाहते हैं, कोई मुकालमा करना चाहते हैं? जी करना चाहें तो कर लेते हैं। आवाज पहचान लिया जी, आगे सुनते जाइए। आमिर भाई मजे की बात है, अभी से 3 महीना पहले यही रिकॉर्डिंग मुफ्ती मुबश्शिर साहब और मैं और हम लोग सुन रहे थे, और इसके अंदर इसकी आईडी क्या थी भला, वो रिसर्चर करके क्या थी, फ्री थिंकर। हाँ, फ्री थिंकर, हाँ। और मुफ्ती मुबश्शिर साहब ने ये थोड़े दिन पहले इन्होंने शातमियत की है, यहाँ पे रंगीले रसूल पढ़ के सुनाई है, और बदतमीजी दूसरी भी करते रहे हैं मुकद्दस रसूल का नाम लेकर के, भाई ये देखो मुसलमानों ने खुद ये शातमियत लिखी हुई है। उस जमाने में मुफ्ती मुबश्शिर साहब और मैं, यही वाला जो आप भी कर रहे हैं ना, इत्तेफाक की बात है, हमने ये रिकॉर्डिंग चलाई और हमें वहां पर एहसास हुआ कि ये तो मीर सलीम की आवाज है। ये अभी 3 महीने पुराना वाकया आमिर भाई जो आप बता रहे हैं, इसको प्लीज जरा दोस्तों को दोबारा रिपीट करें। हाँ जी, हुआ कुछ यूं कि मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब का जो चैनल है खत्म नबूवत टाइम्स, वहां पर लाइव स्ट्रीम्स का सिलसिला जब उन्होंने शुरू किया तो उस वक्त ये बंदा सलीम कुकड़ जो है, सलीम मीर, ये कुकड़ वहां पर फ्री थिंकर की आईडी से आया और ब्रेन का इमेज बना के लोगो लगाया हुआ था, जिस तरह एथियस्ट वगैरह नॉर्मली ब्रेन का वो लगाते हैं। इसने वो लोगो लगाया हुआ था। वहां आकर इसने मुफ्ती मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब से कहा कि जनाब मैं डिबेट करना चाहता हूँ, मैं आया हूँ जी आपके पास। उन्होंने कहा जी पहले आप ये बता दें आप कौन है, मुसलमान हैं, नॉन मुस्लिम हैं, एथियस्ट हैं? तो कहता है जी मैं एथियस्ट हूँ। कहता है जी मैं नहीं मानता किसी चीज को। उन्होंने कहा आप डिबेट करना चाहते हैं? कहता है जी मैं डिबेट करना चाहता हूँ, बिल्कुल डिबेट करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तसल्ली से इसकी आवाज को भी इस चीज में रिकॉर्ड किया जाए ताकि आप लोग सुन सकें कि ये दीन, इस्लाम और मजहब के बारे में राय क्या रख रहा है। जरा सुनिएगा। ये सिर्फ इसने धंधा बनाया, ये बदमाशी करता है, ये गुंडा, गमाश्ता, आवारा, लोफर, लफंटर, ये जनाब जो है ना लुच्चा, ये यहाँ पर घूमता और तमाशे करता है। इम्तियाज भाई ये हो रही है ना, अभी भी हो रही है ना, उधर जा रही है ना यूट्यूब पे इम्तियाज भाई? लाइव है। ओके थैंक यू जी, चलाएं प्लीज, चलाएं। आमिर भाई अगर ये लाइव जा रही है तो एक मैं बता दूं, ये मुफ्ती मुबश्शिर साहब के खत्मे नबूवत के यूट्यूब के चैनल के ऊपर पड़ी हुई है। और अगर आमिर हक भाई इसका नंबर भी आप बोल दें, कोई और भी दोस्त बाद में देखना चाहे, हमारी बात सुन रहा हो तो चेक कर सकता है इस चीज को। सिर्फ इसको आपने YouTube पे जाके लिखना है, सलीम मीर माइंड रोस्टर एथियस्ट बिकेम एथियस्ट, सिर्फ इतना लिखे आ जाएगा, कोई टेंशन नहीं जी। सब माइक म्यूट करें और जरा क्लियर चलाएं आवाज जरा। हाँ जी,
ٹھیک ہو گیا. آپ کوئی ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں, کوئی مکالمہ کرنا چاہتے ہیں؟ جی کرنا چاہیں تو کر لیتے ہیں. کس موضوع پہ؟ جی خدا موجود ہے یا نہیں, اسلام باری تعالیٰ خدا موجود ہے یا نہیں, اسلام سچا دین ہے یا نہیں, جے جی وجود کے اوپر. جی جی تو یہ ہے کہ ڈیبیٹ تو ابھی نہیں, ابھی تو سبق چل رہا ہے, تو آپ کوئی وقت متعین کر لیں, اس کے اوپر پھر ہم آپ سے ڈیبیٹ کر لیں. ٹھیک ہے جی کر لیں, کوئی بات نہیں. وقت بتا دیں آپ, تو پھر یہاں سارے سن رہے ہیں تو ان کو بھی پتا چل جائے گا. نہیں میرے پاس تو وقت ہے, آپ بتائیں. یہ ابھی تو دیکھیں محترم میرے دوست, ہم تو ابھی پڑھا رہے ہیں, تو ابھی تو ڈیبیٹ ختم نہیں, کلاس لگی, آپ اپنے ساتھ بتا دیں, تو پھر اگر ہمارے پاس وقت ہوا تو ہم آپ کو بتا دیں گے. جی جس وقت آپ چاہیں. چلے مولانا نبی صاحب آپ بھی شرکت کریں گے ڈیبیٹ میں انشاءاللہ. چلے ٹھیک ہے, تو ابھی تو آپ تھوڑا سا بتا دیں کہ آپ کا نام کیا ہے. نام فری تھنکر. جی فری تھنکر. فری تھنکر, ٹھیک ہو گیا. تو آپ کہاں سے ہیں؟ پاکستان سے. پاکستان سے. چلے بات یہ 10 بجے پھر آج شرکت کرتے ہیں, ٹھیک ہے جی. اسی چینل کے اوپر ڈیبیٹ ہوگی آپ. جی جی یہ عربی کلاس کے بارے میں ایک سوال تھا. یہ کر لیں, مطلب بات نہیں ہے, آپ اچھا کام کر رہے ہیں کہ یہ عربی پڑھا رہے ہیں, فارسی پڑھا رہے ہیں, تو اس سلسلے میں مشورہ دینا چاہتا ہوں. ایک بات بتاؤں فری تھنکر صاحب, بڑی معذرت کے ساتھ آوازیں ملتی جلتی ہوتی ہیں, اللہ پاک کا یہ نظام ہے, تو ہمارے خالق کا نظام ہے, آپ کو مانتے ہی نا. اچھا, تو اب آپ کی آواز جو ہے نا وہ ایک قادیانی مرزائیوں کا بہت بڑا مہان مربی مائنڈ روسٹر میر سلیم میر سے ملتی ہے. آپ کیا وہی ہیں؟ جی نہیں میں وہ نہیں ہوں, میں نہیں جانتا. بالکل آپ کی آواز وہی ہے, آپ کا مزاج وہی ہے. ہو سکتا ہے جی, اللہ کا نظام آپ کہہ رہے ہیں. اللہ کا ابھی خود کو ملحد کہہ کے ہٹا, ساتھ ہی کہتا ہے اللہ کا نظام آپ کہہ رہے ہو سکتا ہے. پکڑا گیا, آپ کو لگ رہا ہوگا. تو آپ کیا وہ تصویر پر آ سکتے ہیں؟ تصویر پہ نہیں بھائی, میں پاکستان میں مروانا مجھے نہیں. یہ تو ڈیبیٹ کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے نا, یہ مروانے مارنے والی جو باتیں آپ لوگ کرتے ہیں, یہ ہوتا ہے ڈیبیٹ کے اندر. غلط تو نہیں کرتے نا. ابھی سوال کر لیں آپ کا, جو عربی کے متعلق سوال. نہیں وہ میں ایک عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ عربی پڑھا رہے ہیں, فارسی پڑھا رہے ہیں, بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. میں اس بارے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر عمومی جو سادہ اردو پڑھنے والے لوگ ہیں وہ بھی بہت کم تعداد میں, تو اگر آپ یہ بھی کام ساتھ شروع کریں تو ایز انسانیت میں مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ وہ بڑا اچھا ہوگا. یہ مجھے اچھا لگا کہ آپ نے یہ عربی شروع کی. تو جی سامعین گرامی, آپ ٹھیک ہے جی, یہ چھوٹا کلپ ہے, اس کو آپ ڈیٹیل میں سن سکتے ہیں. یہ میں نے مختصر چلایا. آگے جا کر یہ بندہ باقاعدہ جا کر اسلام کے اوپر اعتراضات کرتا ہے. اگر میری نظر سے وہ گزرتا ہے تو وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ڈیٹیل میں کہ اس بندے نے, ہاں یہ ہے, ٹھیک ہے جی, ایک منٹ رکیے گا ذرا. وہ بھی میں حصہ چلا دیتا ہوں جس میں اس بندے نے باقاعدہ اسلام کے اوپر پھر اعتراض کرنے شروع کر دیے. یہ دیکھیے گا ذرا, یہاں یہ آیا بندہ دوبارہ رات کو, ٹھیک ہے نا, جو پھر وہ معاملہ ہوا. یہ دیکھیے گا یہاں سے شروع ہونے لگی ہے. کتنے گیا تصور خدا کا جب آپ اس بات کرتے ہیں تو اس دیکھا جائے ذرا, جس میں ہم اس کا دعویٰ کر رہے ہیں, آپ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور آپ کا ایک تصور خدا ہے, وہ تصور خدا کا جب آپ اس بات کرتے ہیں تو اس کی دلیل آپ کے ذمہ ہے, آپ اس کے مدعی ہیں. میں آپ کے اس چور چوری سے جائے, ہیرا پھیری سے کیسے جائے, مدعی مدعا علیہ مسلمات, یہ کیسے چھوڑے گا تو عادت ہے ٹیڑھی دم ککڑ, یہ عادت کیسے چھوڑے گا؟ تو ادھر بھی لگا ہوا ہے, مدعی آپ ہیں, مدعا علیہ میں نہیں ہوں, میں فلانا ہوں. پر آپ کی دلیل سنوں گا, اس پر غور کروں گا, اس پر میں آپ سے سوال کروں گا, اس کا آپ نے جواب دینا ہے. تو یہ چھوٹی سی میری گزارش ہے. میں نے اپنا موقف تو آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ خدا کا تصور ایک فری تھنکر کے مطابق. جی آپ کا ٹائم ختم ہوا, ٹائم پر تھوڑی سی مہربانی کریں, توجہ رکھیں. 19 منٹ پہ گفتگو میں نے شروع کی ہے, تو اب 21 پر آپ نے گفتگو کرنی ہے. میرے خیال سے کافی ہے عامر بھائی, کافی ہے, کافی ہے, ہاں جی, بہت ہاں کافی جی, ہے.
کافی ہے، کیونکہ یہ لوگوں کو پتا ہے، جن کو نہیں پتا تھا ان کو بھی اشارہ مل گیا، باقی وہ شاہ صاحب کے چینل پہ دیکھ لیں گے.